दोस्तों, क्या आप जानते हैं कि इस दुनिया में एक ऐसा पहाड़ भी मौजूद है जहां जिन्नात का कब्ज़ा है और वहां पर जाने वाले कोई भी इंसान आज तक ज़िंदा वापस बचकर नहीं आया। क्या आपको मालूम है कि जर्मनी में एक ऐसा अगार भी मौजूद है जहां अब तक सैकड़ों अफराद गायब हो चुके हैं और सिर्फ एक ही बार वहां से कुछ खुशकिस्मत अफराद ज़िंदा बचकर वापस आए। इसके साथ साथ हम आपको दुनिया के ऐसे अजीब व गरीब पहाड़ों के बारे में बताएंगे जहाँ पे साल साल हज़ारों टन सोना निकाला जा रहा है और अब तक वहाँ से सोना ख़त्म होने का नाम ही नहीं ले रहा। वहाँ पर सोना तलाश करना दुनिया की किसी भी जगह से सोना तलाश करने से कई ज़्यादा सस्ता, आसान और मुनाफा बख्श काम है। दोस्तों, दुनिया में ऐसी बहुत सी सारी जगहें हैं जिनके बारे में आज भी इंसान अपनी पूरी तरक्की के बावजूद किसी किस्म की वजाहत नहीं कर सकता और ना ही उन्हें समझ सकता है। इन जगहों के साथ अजीब व गरीब दास्तानें भी मनसूख की जाती हैं। इस वीडियो में हम आपको ऐसी जगहों के बारे में बताएंगे जिनके बारे में आपने पहले कभी नहीं सुना हो। दोस्तों, एक गुजारिश है, 99% व्यूअर्स हमारी वीडियोस देखते हैं मगर सब्सक्राइब नहीं करते। तो काइंडली अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, हमारे सपोर्ट और मोटिवेशन के लिए चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। थैंक यू। दोस्तों, काफिलिकिया रॉक टॉम तुर्की में एक ऐसा पहाड़ है जो दरअसल एक मकबरा है। इस मकबरे की बनावट जितनी अजीब व गरीब है उतनी अजीब व गरीब इसकी तामीर और अंदरूनी खद व खाल भी है। तज्जिया कारों के अंदाजे के मुताबिक ये मकबरा सिकंदर आज़म यूनानी के दौर में बनाया गया और ये उसके एक जनरल का मकबरा है जो सफ़र के दौरान फौत हो गया था। यूनानी फौजियों ने पहाड़ पर इसका मकबरा पहाड़ के अंदर बना दिया। इस मकबरे में दाखिल होने के लिए बहुत बड़े पत्थर का दरवाज़ा बनाया गया। पत्थर का ये दरवाज़ा कहने की हद तक ही दरवाज़ा है क्योंकि इसे किसी भी तरह से खोला नहीं जा सकता और ये पहाड़ों में फिक्स है। अभी तक ये अंदाज़ा नहीं लगाया जा सकता कि अगर इस दरवाज़े को खोला नहीं जा सकता तो आखिर इसके अंदर वो मकबरा कैसे बनाया गया होगा और मैयत कैसे ले जाए गई होगी। पत्थर का ये फिक्स दरवाज़ा दरअसल अपने लिए अंदर जाने की जगह भी रखता है। इस दरवाज़ा की निचली दहलीज से 3 फुट ऊपर एक छोटी सी खिड़की तराशी गई है जो तकरीबन 3 फुट चौड़ी है और इतनी ऊंची भी है। इसमें से एक सेहतमंद इंसान बड़ी मुश्किल से खिसक कर अंदर जा सकता है और फिर अंदर गारों का एक तवील सिलसिला शुरू हो जाता है जिसमें बाज़ औक़ात लोग फंस कर बाहर निकलने का रास्ता भी भूल जाते हैं। गारों के इस तवील सिलसिले के अंदर इसी यूनानी जनरल का मकबरा है जिसको खुफिया रखने के लिए इस कदर एहतमाम किया गया। तारीख़ी रिकॉर्ड्स में अभी तक ऐसी कोई चीज़ सामने नहीं आई जिसकी बुनियाद पर यह कहा जा सके कि आखिर ये जनरल इस तरह की अहमियत का हामिल था कि इसका मकबरा इस कदर खुफिया रखा गया है और ये गारें किसी तरह से तलाश की गई या तराशी गई और अंदर जनरल की मैयत कैसे पहुंचाई गई। दोस्तों, कांगो बर्र-ए-आज़म अफ्रीका का एक गरीब लेकिन मादनी वसाइल से माला माल है। कांगो नौ आबादियात दौर में फ्रांस की कॉलोनी रहा है और अपनी आज़ादी के बाद भी आज तक इसके ऊपर फ्रांस की कब्ज़ा बहुत ज़्यादा है। चूँकि कांगो एक गरीब अफ्रीकी मुल्क है इसलिए आज भी यहाँ से तमाम तर मादनी वसाइल निकालने वाली कंपनियाँ फ्रांस से ही ताल्लुक़ रखती हैं। कांगो में एक पहाड़ है जिसे कांगो माउंटेन भी कहा जाता है। आज से तकरीबन 20 साल पहले इस पहाड़ पर खुदाई के दौरान यहाँ के देहातियों को एक पीले रंग का पत्थर मिला। जब उन्होंने मज़ीद खुदाई की तो उस पत्थर के साथ साथ वहाँ पे पीले रंग के बेशुमार पथरीले टुकड़े मिले जिनका तज्जिया करने पर मालूम हुआ कि ये खालिस सोने के बने हुए हैं। ये खबर फैलते ही पूरे का पूरा गांव उस पहाड़ के आसपास आबाद था वहां आए और उन्होंने तेजी से इस पहाड़ को खोदना शुरू कर दिया। तकरीबन 1 महीने तक वहां के देहाती इस पहाड़ी कूदते रहे और हर रोज़ उन्हें सोने की बेशुमार मिकदार मिलती रही। यूं मालूम होता था ये पहाड़ मिट्टी का कम और सोने का ज़्यादा बना हुआ है। जल्द ही ये खबर कांगो की हुकूमत तक पहुंच गई। उन्होंने इस पहाड़ के गिर्द फौजी पैरा लगाकर यहाँ पर खुदाई करना ममनू करार दिया।
اس کے بعد فرانس کے ایک کمپنی کو یہاں پر کانکنی کا ٹیکہ دیا گیا اور یہاں سے تب سے لے کر آج تک ہر سال تقریباً 2500 سے 3000 ٹن سونے کا نکالا جاتا ہے، اور یہ سونا اب تک ختم ہونے میں نہیں آ رہا۔ یہاں کا سونا نہایت سستا ثابت ہوتا ہے کیونکہ یہاں پر سونا بڑے بڑے ٹکڑوں کی شکل میں موجود ہے، جبکہ دنیا کے دیگر علاقوں میں سونا نکالنے کے لیے مٹی کی بہت بڑی مقدار کو پروسیس کر کے اس سے چند گرام سونا ہی حاصل کیا جاتا ہے۔ دوستو، ماؤنٹ نیاگانی زمبابوے میں موجود ایک ایسا پہاڑ ہے جو دکھنے میں بالکل نارمل لگتا ہے، اور اس کے آس پاس پیلے ہوئے سبزے کے بے شمار قطار اس پہاڑی کے خطے کے حسن کو چار چاند لگا دیتے ہیں۔ البتہ یہ پہاڑ نہایت عجیب و غریب قسم کی فطرت رکھتا ہے۔ یہاں پر جانے والا کوئی بھی کوہ پیما آج تک واپس نہیں آیا۔ مقامی لوگوں کے مطابق اس پہاڑ پر جنات کا بسیرا ہے جو یہاں آنے والے ہر شخص کو قتل کر دیتے ہیں۔ حیرت کی بات یہ ہے کہ اس پہاڑ پر جانے والے کسی بھی شخص کی لاش بھی نہیں مل سکی۔ لاش تو بہت دور کی بات، ان لوگوں کے ساتھ موجود سامان، یہاں تک کہ یہاں پر غائب ہونے والے لوگوں کے کپڑے یا کوئی چھوٹی سی چیز بھی آج تک واپس نہیں ملی۔ مقامی لوگوں کا عقیدہ ہے کہ یہاں پر رہنے والے جنات یہاں آنے والے ہر شخص کو پہاڑوں میں غائب کر دیتے ہیں اور اسے قتل کر کے اس کا سامان اپنے قبضے میں لے لیتے ہیں۔ مقامی لوگوں کی جانب سے اس طرح کے بیانات بھی دیے گئے ہیں کہ اکثر و بیشتر اس پہاڑ سے رونے، چلانے اور کہکے لگانے کے ساتھ ساتھ باتیں کرنے کی آوازیں بھی سنائی دیتی ہیں۔ بعض اوقات اس پہاڑ کے آس پاس کسی نہ کسی کوہ پیما کا چھوڑا ہوا سامان نظر تو آ جاتا ہے، لیکن مقامی لوگ ڈر کے مارے اس کے پاس جانے کی جرت نہیں کرتے، کیونکہ ان کا عقیدہ ہے کہ جب بھی کوئی شخص اس کے سامان کو ہاتھ لگاتا ہے تو اسی سامان کے ساتھ ساتھ وہ شخص بھی غائب ہو جاتا ہے۔ ان لوگوں کے مطابق دکھائی دینے والا یہ سامان بھی کچھ دیر نظر آتا ہے اور اس کے بعد نظروں سے غائب ہو جاتا ہے۔ اس پہاڑ کی وجہ سے آس پاس کا موسم بھی بڑی تیزی سے بدلتا ہے۔ اگر دھوپ نکلی ہو تو چند ہی منٹوں میں گہرے بادل آ جاتے ہیں اور ہر طرف دھند پھیل جاتی ہے۔ کئی بار موسم کے نہ ہوتے ہوئے بھی یہاں پر شدید بارش شروع ہو جاتی ہے، یا اگر سردیوں کا موسم ہو تو یہاں پر تیز دھوپ نکل آتی ہے۔ یہ تمام کے تمام آثار آج کے جدید انسانوں کے معمہ بنے ہوئے ہیں، اور اس کی وجہ تلاش کرنا کسی کے بس میں نہیں ہے۔ دوستو، ہڈربرگ ماؤنٹین جرمنی میں موجود ایک ایسا پہاڑ ہے جس کے بارے میں بے شمار افواہیں موجود ہیں۔ 1987 میں کوہ پیماؤں کا ایک گروپ اس پہاڑ پر سر کرنے کے لیے گیا اور راستے میں کیمپ لگا کر انہوں نے آرام کرنا چاہا۔ تب ان کی نظر اس پہاڑ پر بنے ہوئے ایک غار پر پڑی۔ انہوں نے سوچا کہ ہم اس غار کے اندر جا کر خیمہ لگا لیتے ہیں تاکہ جنگلی جانوروں سے محفوظ رہ سکیں۔ یوں وہ لوگ اس غار میں اتر گئے، لیکن اس کے بعد ان کا کوئی سراغ نہیں ملا۔ ان کی کار اس پہاڑ کے نیچے کڑی ہوئی ملی۔ پولیس اور ان کے اہل خانہ 3 مہینوں تک انہیں تلاش کرتے رہے۔ 3 ماہ بعد ان لوگوں نے اپنے گھر والوں سے رابطہ کیا اور انہیں بتایا کہ ہم بالکل خیریت سے ہیں اور گھر واپس آ رہے ہیں۔ ان لوگوں کے بقول جب اس غار میں لیٹے تو انہیں نیند آ گئی۔ جاگنے پر معلوم ہوا کہ وہ اس غار میں موجود نہیں بلکہ وہ کسی جزیرے پر ہیں۔ وہ لوگ وہاں پر کئی دن تک بھٹکتے رہے اور پھر قریب سے گزرنے والے بحری جہاز کا انتظار کرتے رہے۔ آخر کار انہیں ایک بحری جہاز مل گیا جو انہیں واپس جرمنی لے آیا۔ ان لوگوں کے بقول ہمیں بالکل نہیں معلوم کہ وہ غار کس جگہ پر تھا اور ہم وہاں اس جزیرے پر کیسے پہنچ گئے۔ کچھ ماہرین کے مطابق وہ غار کسی وارم ہول یا ٹائم مشین کی طرح کام کرنے والی جگہ ہو سکتی ہے جو لوگوں کو ایک جگہ سے دوسری جگہ ٹرانسفر کرتی ہے۔ اس کے بعد سے لے کر اب تک اس پہاڑ پر جانے والے بے شمار لوگ غائب ہو چکے ہیں۔ البتہ پہلی بار غائب ہونے والے وہی لوگ خوش قسمت تھے جو واپس آ گئے۔ اس کے بعد وہاں پر غائب ہونے والا کوئی بھی شخص آج تک واپس نہیں آ سکا۔ دوستو، یہ تھی آج کی ویڈیو۔ امید ہے کہ آپ کو پسند آئی ہوگی۔ گزارش ہے کہ ویڈیو کو ضرور لائک کیجیے گا
اور اپنی قیمتی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔ ملتے ہیں ایک نئی اور انٹرسٹنگ ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے کیپ اسمائلنگ اینڈ کیپ سپورٹنگ آس۔